अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वन्नाज़िआति ग़र्क़ा वन्नाशिताति नश्ता वस्साबिहाति सबहा फस्साबिक़ाति सबक़ा फल्मुदब्बिराति अम्रा वस्साबिहाति सबहा फस्साबिक़ाति सबक़ा फल्मुदब्बिराति अम्रा यौम तर्जुफ़ु अर्राजिफ़ा तत्बअुहा अर्रादिफ़ा क़ुलूबुन यौमइज़िन वाजिफ़ा अब्सारुहा ख़ाशिआ यक़ूलून अइन्ना लमरदूदून फ़िल हाफ़िरा अइज़ा कुन्ना इज़ामन नख़िरा क़ालू तिल्क इज़न कररतुन ख़ासिरा फ़इन्नमा हिय ज़जरतुन वाहिदतुन फ़इज़ा हुम बिस्साहिरा हल अताक हदीस मूसा इज़ नादाहु रब्बुहु बिलवादिल मुक़द्दसि तुवा इज़हब इला फ़िरअौन इन्नहु तग़ा फ़क़ुल हल लक इला अन तज़क्का वअहदियक इला रब्बिक फ़तख़्शा फ़अराहुल आयतल कुब्रा فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ, सब मीडिया टीम का शुक्रिया अदा करता हूँ और आपका बहुत शुक्रिया इसलिए अदा करता हूँ बीमारी के हालात में आए हमारे अल्हम्दुलिल्लाह आज 12 बच्चों ने मुकम्मल एफ़ज़ कंप्लीट कर लिया, 3 बच्चों ने तर्जुमा कंप्लीट कर दिया, 112 बच्चों ने नाज़रा तजवीद के साथ ख़त्म कर लिया अल्हम्दुलिल्लाह। इसी तरह कायदे के बच्चों ने भी तकरीबन 780 बच्चों ने वो भी ख़त्म किया हुआ है। तो ये सब क्रेडिट हमारे कारी साहबान साहिबा को जाता है, बेखुसूस कारी नसरत साहब को जाता है। हमारा वाहिद इस तरह इदारा है जहाँ दीन दुनिया की दोनों का सबक हम पढ़ाते हैं बच्चों को। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे बच्चों ने इस बार साबित कर दिया कि वो जो इकरा के बच्चे इदारे के बच्चे होते हैं जो इंग्लिश मीडियम के बच्चों के साथ मुकाबले में किसी महाज में भी कम नहीं है। और जिस तरह पेशावर बोर्ड में उन्हें 552 मार्क्स लेकर इलाके पर अपना फर्स्ट डिवीज़न बरकरार रखा, इसी तरह वफाक मदराइस में भी अपना मुदर्रिस लोगों ने बरकरार रखा है। इस मेहनत का क्रेडिट मेरे स्कूल का क्रेडिट तो मेरे सर ज़ाहिर शाह साहब उसका टीम को जाता है और मदरसे का क्रेडिट करी नसरत उसको टीम को जाता है। इसी तरह हमारा जो एट राइटिंग जो कैलीग्राफी के टीचर है सर अजीज़ साहब, उसका भी बहुत मशहूर हूँ, जो बच्चों को बहुत मेहनत से पढ़ाता है और मैं आपकी भी बहुत मशहूर हूँ। मैं तो ये कहता हूँ कि दुनिया तालीम दीनी तालीम के अलावा कुछ भी नहीं है।
दीनी तालीम तो मैंने नहीं किया, दुनियाई तालीम तो अल्हम्दुलिल्लाह मेरा ज़्यादा है, लेकिन मैंने कहा कि मैं बहुत अफसोस महसूस कर लेता हूँ कभी कभी मैं उलमाए कराम के साथ बैठता हूँ, क्योंकि उलमाए कराम का इल्म इस दुनिया में भी काम आ रहा है, उस आखिरत में भी काम आ रहा है। उसका दुनिया में इज़्ज़त और शोहरत है। हमारा तो सब दुनियाई है, एक दुनिया है, कल तो नहीं होगा, लेकिन वो भी अगर हम सोशल वर्कर भी है, काम भी कर रहे हैं, लेकिन सब वालिदैन को मैसेज ये कहता हूँ कि काइंडली आप लोग इस तरह इदारों में अपने बच्चों को एडमिशन करवाएं जहाँ दीनी तालीम के साथ दुनियाई तालीम हो, दुनियाई तालीम के साथ दीनी तालीम हो, दोनों कंबाइंड आपको बच्चों को पढ़ा सके। गोरे जी कम सकून ने का ना अगर अल्लाह पेश को मोहब्बत की और द इकरा स्कूल सिस्टम जे कम ने कम जे दमूंगा बच्ची अल्हम्दुलिल्लाह हाफिज़ कुरान जोड़ शुटोल नो दा वालिदैन ढेर खुशकिस्मत दी और दीता अल्लाह दा हिदायत वर करे दे چې دی خپل بچی په دین باندې او په علم باندې او په قرآن باندې منور دا د الله تعالی یو خصوصي رحم دی په دې نو زه به دا وایم جی چې ډېر غټه خبره نو زه دا وایم چې مینه او عشق چې دی الله سره پکار دی دنیا سورې دی دا په خپل راځي او دا اکثر زموږ والده محترم الله دی وبخښي هغې بل بچې دا دنیا چې ده که نه بالکل ځان مه کړو چې څه د الله درکړي هغه به درکوي او دا دنیا چې ده دا سوری دی په خپله به راځي انشاءالله نو دا زه دې ته مبارکباد ورکوم په دې ټایم باندې ډېره غټه خبره ده چې دا کوم بچي چې دي دا والدین ډېر خوش قسمت دي نو پکار دی چې امت مسلمه ځان وپېژني ایمان وپېژني الله او د الله رسول او د حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم ښودلې لاره چې دی هغه خپله کړي انشاءالله دنیا او آخرت به دواړه کامیابي وي جي صداقت یو ډېر عجیبه انسان دی یو ډېر عجیبه عظیم انسان دی چې ماشاءالله کم فیلډ ته ځي نو د زړه نه محنت کوي او الله تعالی زړه کې اوسېږي چې کم بنده د زړه نه محنت کوي الله به هغه له کامیابي ضرور ورکوي زموږ زوی دی زموږ بچی دی او الله به له کامیابي ورکړي انشاءالله صداقت صاحب MPS صاحب راغلی زه MPS صاحب ډېر شکریا ادا کوم او ډېر ښه تفصیل پیش کوم. مننه یو جهان ستاسو د وخت راکولو مونږه څومره چې دغه ادارې چې هغه دیني او عصري علوم د یو چت لاندې ورکوي هغې ته د قدر په سترګه باندې ګورو ستاینې هم کوو او یقینا دا مخکې د انګریز د راتګ نه مخکې بروصغیر پاک و هند د تقسیم نه مخکې د لارډ میکالې د راتګ نه مخکې همدغه زموږ دینی علوم او عصري علوم دا به د یو چت لاندې تیارېدل که هم د یو چت لاندې به یو لوی عالم دین یو لوی مفسر د قرآن یو لوی مفتی تیارېدو او مغه مفتی به بل طرف ته یو ساینسدان مو هغه به یو ډاکټر مو هغه به یو وکیل مو یو پروفیسر به مو نو دا تفریق دا انګریز راوستو د لارډ میکالې نظام او نصاب تعلیم راوستو مونږ د دې رونو ستاینه کوو د صداقت بایدي چې دی یو داسې اداره په هغې کې یو داسې نظام تعلیم متعارف کړی دی چې په هغې کې که یو طرف ته بچي د قرآن حفظ کوي قرآن یادوي د قرآن علوم حاصلوي بل طرف ته هغه زموږ عصري چې څومره علوم دي عصري زموږ څومره مضامین دي هغه هم وي او د دین او دنیا چې کومې دواړه تقاضي دي هغه پوره کوي او د هغې مطابق د ماشوم تربیت د هغې پرورش او د هغې تعلیم کوي نو په دې باندې یقینا دا د داد مستحق دي او موږ ورته داد ورکوو د حضرت سے برد مشکور یم چې بیماری په حالات کې او د موږ نگرانی کوي ماشاءالله او موږ زه همیشه د دې ډېر زړه کورونه سلامونه او ډېر شکریا ادا کوم او د دې مشکور یم او دا میسج ورکوم چې د علماء کرام سره د پرایویټ اسوسییشن کا هیلپ ان شاء الله نو دینی دنیائی تعلیم سره دینی تعلیم ان شاء الله موږ ماشومان ته ورکو او طلحه صاحب ډېر مشکور یم ان شاء الله. पहले से ये कहूँगा कि चूँकि हम मुसलमान माशरे में रहते हैं और ये आज जो सदाकत अली ख़ान जो एडमिनिस्ट्रेटर है हदीक़तुल अतफ़ाल इकरा का तो इनको मैं ख़राज तहसीन पेश करता हूँ और ये बच्चों को मैं देख के ऐसा ही खुशी मेरे दिल में हो रहा है कि अल्लाह ताला हर घर में ऐसी शमें रोशन करें क्योंकि जिस घर में ऐसे शमें रोशन होंगी उसमें जहालत के अंधेरे कभी भी नहीं आएंगे और मैं एक बार फिर आपके चैनल का और पूरे मीडिया दोस्तों का और इस इंतज़ामिया का शुक्रिया अदा करता हूँ कि ऐसे पुररौनक तकरीब मुनक़िद किए इन्होंने ये खुशी के आंसू है जी ये खुशी के आंसू मैं कहता हूँ कि रोज़ाना मैं देखूँ और हर घर में ऐसे ही बच्चे मैं देखा करूँ तो क्योंकि मज़हब हमारा इस्लाम है और ऐसे हाफिज़ कुरान जो हमारे माशरे में पैदा होंगे तो माशरा साफ़ और शफाफ नज़र आएगा। मैं पूरे वालिदैन को ये मैसेज देना चाहता हूँ कि वो ज़रा अगर ये प्रोग्राम देख ले इन बच्चों को इन शमों को जो रोशन है तो
तो मैं कहता हूँ कि अगर बजाय रोज़गार के ज़्यादातर अनपढ़ वालिदैन का ये सोच होता है कि मेरा बच्चा रोज़गार करे, लेकिन ऐसे बच्चे तालीम की तरफ, दीन की तरफ जो कुरान पाक सीख रहे हैं, तो मेरे ख़्याल में इससे बढ़कर कोई खुशी नहीं है। बजाय डॉक्टर या इंजीनियर बनने के एक हाफिज़ बन जाएं, तो मेरे ख़्याल में कि 10 अफराद को जिस पे दोज़ख वाजिब हो चुका होता है उनको भी अपने साथ जन्नत में ले जाते हैं। तो इससे ज़्यादा खुशी बढ़कर और क्या हो सकती है। दपारा और ज़ब बादशाह से तदावे में चे तासो गने तकड़ा और लायक और टैलेंट्स वाला कसान चे दमुगा दा फंक्शन तराजी द माशुमान तखब मैसेज बवर्जी और सास बहक्स माने दे रवान से माशरे द पारा डेट खोले रूल्स पैदा कई इंशाल्लाह सआदत हासिल को दिन अलावा چې د زمونږه ماشاءالله چې کوم سکول سیستم دی هغه د قرآن سره چې کوم دی جدید عصري تعلیم ورکوي. زمونږه یو خاص پراپر چې دی هغه پروسس دی، په هغې کې مونږه جدید تعلیم چې دی هغه ماشومانو ته ورکوو. دوی باقاعده اسسمنټ کیږي، یو ټیچینګ خاص ټیچینګ میتھډالوجیز ده، ورسره چې کوم دی کوالفاید سټاف دی زمونږ سره. نو زمونږه چې هر قسمه جدید چې څومره د نن سبا دور چې دی ریکوایرمنټس دی اے آی سیستم دی، د هغې مطابق مونږ وایو چې مونږ نور خپل معیار نور هم ښه کړو. الحمدلله په دې علاقه کې چې زمونږ ماشومانو تیر کال چې کوم ده هم کې مارکس غشتي دي، نو دا زمونږ دپاره د دې علاقې دپاره د والدینو دپاره د یو اعزاز خبره ده چې په ټوله علاقه کې زمونږ ماشومان چې دی فرست سیکنډ تھرډ پوزیشن چې دی هغه اخیستی دی او هغه برقرار ساتلی دی. انشاءالله زمونږ د الله نه دا امید دی چې د والدینو زمونږ سره دا کم سپورټ دی، د دوی چې مونږ باندې کم اعتماد دی، دا مونږ به حال وساتو او آینده لپاره د علاقې له مونږ چې کم دی د حافظانو په صورت کې، د ناظر اخوا په صورت کې او د یو ښه شهري په صورت کې چې دی د نور طلبه او دغه شان چې دی ښه شهري. نن یو ډېر بهترین پروګرام چې د اقرا حدیقة القرآن په دې رنګ روډ باندې، نو دا یو طرف ته عصري علومو، بل طرف ته دینی علومو، بل طرف ته یو ډېر بهترین پر رونق محفل و. زه دا وایم زموږ صوبه چې دی وخت کې د بدامنۍ شکار هم ده او دلته حالات هم دغه نه دي. په دې حالاتو کې دننه دا بچي چې په کوم انداز باندې لګیا دی، د علم طلب دی او د وړاندې تګ دپاره د هغې چې د والدینو کوم سوچ دی. زه دا خبره کوم چې هغه څنګه شاعر ویلو چې زرانم هو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے ساکی، که زموږ د خلکو له توجه ورکړی شوه نو دا د بهترین نتایج ورکولی شي.